नेकी बदी का पड़ा रन कोई, जो भी नासिख था वो पीठ दिखला गया। रह गए हम ही कुर्बानियों के लिए, सह गए हम ही महरूमियों के सितम। ट्रांसजेंडर एक्ट जिस वक़्त पेश हुआ और जब से पेश हुआ, ये मजहबी जमातों समेत कौमी असम्बली के अंदर मौजूद तमाम सेकुलर पार्टीज़ की गफलत का नतीजा, और उनकी गफलत मुजरमाना है और बाकियों की मजहबी जमातों की ज़ाहिर है गफलत बराए गफलत है। और एक गफलत संगीन नौइयत की होती है जो आमदन की जाए, और एक बगैर आमद की होती है। ट्रांसजेंडर एक्ट पेश हो चुका, उसके खिलाफ अल्लाह के फजल करम से मैंने भी, हमने भी, हमारी जमात और हमारी तहरीक ने भी मकदूर बर कोशिश की, सोशल मीडिया के ऊपर, टीवी प्रोग्राम्स के अंदर, मिंबर व मेहराब के ऊपर, के लोगों के सामने इस एक्ट की संगीनियां जाहिर की जाएं। इसका सही मानों में क्रेडिट सेनेटर मुश्ताक को जाता है, लेकिन उसके बाद अल्लाह के फजलो करम से असम्बली में मौजूद तमाम दीनी और मजहबी जमातों ने और असम्बली से बाहर मौजूद तमाम दीनी और मजहबी जमातों ने अपने किरदार को इस तरह अदा किया कि इस्लामी नजरियाती कौंसिल को लिखना पड़ा कि यह खिलाफ शरीयत है। हमने वफाकी शरीय अदालत में 2 पटिशनें दायर की, अल्लाह के फजल से मंजूर हो गई। दीगर सोर्सेज, दीगर दोस्त अहबाब ने असम्बलियों में करारदादें पेश की। इसी तरह मजहबी जमातों ने, तहरीके लब्बैक ने, तहरीके दिफा इस्लाम ने, जमात इस्लामी ने, जमीयत उलमा इस्लाम ने मुल्क भर में एहतजाजों का ऐलान किया कि अगर ये ट्रांसजेंडर एक्ट वापस न लिया गया तो वतन के अंदर चाहे वो जमातें जो असम्बली में मौजूद नहीं है वो भी इस एक्ट को नामंजूर करते हुए सड़कों पे निकल आएंगी। ये पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना, यहाँ पे खिलाफ शरीयत आइन की, कानून की और ऐसे दस्तूर साजी की भी इजाजत नहीं है। खुद मौलाना फजलुर रहमान ने भी, जमीयत उलमा इस्लाम ने, लोग पूछते हैं मौलाना ने क्या किया, आज आप देख लीजिए कि सबसे उम्दा तरामीम इस एक्ट के खिलाफ और मनसूखी के खिलाफ जो सेनेट में पेश होनी है, जमीयत उलमा इस्लाम ने पेश की है, और हम उन तरामीम के साथ खड़े हैं जो जमीयत उलमा इस्लाम ने की है। ये ट्रांसजेंडर एक्ट पाकिस्तान के आइन के खिलाफ भी बगावत है, पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ भी बगावत है, पाकिस्तान के दस्तूर के खिलाफ भी बगावत है। और हम पाकिस्तान के अंदर किसी भी किस्म का ऐसा गैर शरई, गैर इखलाकी आइन मंजूर होने नहीं देंगे। आप अहबाब को अल्लाह के फजलो करम से खुशी की खबरें आ रही हैं, लेकिन बात संगीन नौइयत की खबरें भी आ रही हैं। एक पूरी लॉबी ये चाहती है इस एक्ट से किसी तरह अवाम की तवज्जो हट जाए, जो अवाम के अंदर एक शऊर पैदा हो गया, जो बेदारी की एक लहर पैदा हो गई है, उससे अवाम की तवज्जो हटा दी जाए और इसको किसी ना किसी तरह मुअख्खर कर दिया जाए। और इसके अंदर अभी मनसूही या मुस्तरद या तरमीम ना हो, ऐसी कोई भी हरकत हुई तो आप सब साथी इस एक्ट को मुस्तरद करने के लिए हमारे साथ बाहर निकलने को तैयार हैं इंशाअल्लाह। मेरे भाइयों, ये क्या बात हुई है, अफसोस और दुख है, अकल के अंधों को उल्टा नजर आता है। एक बंदा आंखें रखने वाला हो, आंखों वाला हो, और जाके नादरा को कि मैं अंधा हूं और मुझे अंधा लिख के जो स्पेशल अफराद की फैसिलिटीज है मुझे दे दी जाएं, कोई बंदा मानेगा कि ये अकल की बात है? एक बंदा पूरा मर्द है, जाके अपने आप को औरत लिखवा दे, क्या अकल और शरीयत ला तब्दील लि खल्किल्लाह क्या इस बात की इजाजत देती है कि वो लिखवा ले? एक औरत है, उसको मर्द मर्द फील हो रहा है, बाप मर गया, विरासत में मैंने दुगना हिस्सा चाहिए, मैं आज के बाद मर्द मर्द फील कर रही हूं, जाके मुझे मर्द लिखवा दिया जाए। क्या अकल मानती है? और ये तो एक सिर्फ मिसाल है, हकीकत क्या है ये बात भी सुन लीजिए। मुझे भी फोन कॉल्स आई हैं, जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह सेनेटर मुश्ताक, मुआविया और दीगर असम्बली के अराकीन से इस बिल और कानून के हवाले से हम मुस्तकिल राब्ते में थे, इस तरह वो दूसरे जो एंटी गिरोह है उनकी तरफ से मुझे भी कॉल हैं। आपको क्या इतराज है? आप बड़ा बोलते हैं, आपको क्या इतराज है? क्या
جو مخنث ہے یا خسرا ہے یا ہجڑا ہے اس کو اپنی سیکس ڈیزائر پوری کرنے کی آپ فیسیلٹی نہیں دینا چاہتے؟ اور میرے بھائیوں یہ بات کھل کے آج ممبر سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کے ذہن کے اندر اگر کوئی اشکال موجود ہے تو وہ کلیئر ہو جائے۔ اندازہ کریں جو اس ایکٹ کو منظور کرنا چاہتے ہیں ان کی نیت کیا ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ جو فزیکلی اب نارمل شخص ہے اس کا علاج کروایا جائے، اس کو ٹرانسجینڈر کا جو لفظ ہے اسپیسیفائی کر کے خسرا مہنث ہجڑا لکھ دیا جائے، جو فزیکلی اب نارمل ہے اس کو اس کے حقوق دے دیے جائیں، لیکن جو مینٹلی اب نارمل ہے، جو مینٹلی سک ہے، مینٹلی ریٹارڈڈ ہے، پورا مرد ہے، اس کو عورت فیل ہو رہا ہے، اس کو لتر پڑنے چاہیے، اس کی اصلاح ہونی چاہیے۔ چاہتے کیا ہیں یہ آپ سن کے حیران رہ جائیں گے، کیا وہ اپنی ڈیزائرز پوری نہ کریں؟ آج یہ شریعت کا کلیہ اور قاعدہ سن لیجئے، غیر فطری جگہ سے، غیر فطری جگہ سے، غیر فطری جگہ سے، چاہے بچہ ہو، چاہے عورت ہو، چاہے مرد ہو، چاہے آنٹی ہو، چاہے انکل ہو، چاہے ملا ہو، اگر کوئی بھی غیر فطری رستے سے اپنی ڈیزائر کو پورا کرنا چاہے گا، اس کے لیے شریعت کا ایک ہی عذاب ہے، اس کو سنسار کر دیا جائے گا، اس کو زندہ جلا دیا جائے گا۔ غیر فطری رستوں سے اجازت چاہتے یہ ہیں، آپ بات نہیں سمجھے۔ ڈیزائر کہاں سے پوری ہوگی؟ میں نے پوچھا بتائیے، ایک نمرد ہے وہ ڈیزائر کہاں سے پوری کرے گا؟ فطری رستے سے کہ کہتا غیر فطری رستے؟ غیر فطری رستے کی اسلام میں اجازت موجود نہیں ہے، چاہے عورت ہو، چاہے مرد ہو، چاہے بچہ ہو، چاہے مولوی ہو۔ ہم سب کا ایک ہی مطالبہ، ہمیں کہتے ہیں جی یہ کام مدرسوں میں ہوتا ہے، مدرسوں میں ہوتا ہے تو جائز ہو گیا، اس ملا کو سب سے پہلے مینار پاکستان پر ٹانگ دو تاکہ مدرسوں کے اندر سے بھی یہ برائی ختم ہو جائے۔ آپ کو مدرسوں کی نظر آتی ہے؟ نادرہ کے اعداد و شمار آپ نے نہیں دیکھے؟ 30,000۔ وہ جو ٹرانسجینڈر جن کے لیے قانون بنا تھا فزیکلی اب نارمل، وہ کتنے ہیں؟ 30 اور 50 بس۔ وہ جو پورے مکمل مرد ہیں وہ 15,000 جی عورت لکھوائیں، وہ جو مکمل عورتیں ہیں 15,000 جی وہ مرد لکھوائیں۔ آپ خود بتائیے کہ یہ قانون کس راستے کی طرف آپ کو اور ہمیں اور معاشرے کو لے کے جانا چاہتا ہے؟ بات بڑی عام فہم ہے، کھل کے اس لیے کی ہے کہ غیر فطری رستے سے تلذذ حاصل کرنا اسلام اور شریعت میں اس کی گنجائش وہاں پہ موجود نہیں ہے جہاں پہ نکاح حلال ہوا ہو، وہاں پہ موجود نہیں ہے۔ جس شریعت کے اندر مرد عورت کے مشابہت کے کپڑے نہیں پہن سکتا، عورت مرد کی مشابہت نہیں کر سکتی، اس شریعت کے اندر مرد جا کے عورت لکھوا دے اور عورت جا کے مرد لکھوا دے، ایسے قانون کو ہم اپنی جوتی کے تلوے کے نیچے رون دیں گے اور ایسے قانون کو اس پاکستان کے اندر منظور نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ۔ اللہ کا شکر ہے کہ آواز اٹھ گئی ہے، لیکن آپ نے بھی آج سینیٹر صاحب نے ایک اپیل کیا کہ ہر بندہ اس ایکٹ کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے، اس ایکٹ کو جلاتے ہوئے، اس کے خلاف صدائے احتجاج کو بلند کرتے ہوئے اپنی تصویریں سوشل میڈیا کے اوپر اپلوڈ کرے، اور یہ ان کا مطالبہ جائز ہے۔ ہمیں اس بات کے اوپر لبیک کہتے ہوئے اس ایکٹ کے خلاف کسی بھی انداز میں جو بھی تصویر ہے سوشل میڈیا کے اوپر اپلوڈ کرنی چاہیے۔